अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स एंड रीडर्स। यूट्यूब चैनल आमसा नावल में आपकी खिदमत में पेश करने जा रही हूँ तुम मेरी निकाह में हो। चाइल्डहुड नावल बेस्ड निकाह है। लिसनर्स अपने कमेंट्स और लाइक का इजहार ज़रूर कीजिए ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। मेरा खान वो आ गया है। दीजी के खुशी से आवाज़ कांपने लगी जो शामी को सख्त नागवार गुजरी। जी आ गया है आपका लाडला। और हैरत की बात है ना, बहुत ग्रैंड पार्टी आज रात खानविला में सभी रिश्तेदारों को दावत दी गई है, लेकिन अफसोस किसी ने आपको याद नहीं रखा। खाने से वो हाथ खींच गया था और उसकी बात पे दीजे का दिल दुखा और आंखें नम हुई। शामी खाना खाओ, जमीला खातून ने उसे टोका। पेट भर गया है अम्मीजान, सख्त अंदाज में कहता वो उठ के जा चुका था। जमीला मेरा खान भी भूल गया मुझे। दीजे रोने लगी। बस करे अम्मा जी, जब भाइयों ने छोड़ दिया तो भाइयों की औलाद से कैसा गिला। दिल तो जमीला खातून का भी दुखा था, लेकिन माँ को भी दुखी ना देख सकी और दिलासा देने लगी। दरवाजे की ओर से ये मंजर देखती अनाबिया इन्हीं कदमों से वापस मुड़ गई। दिल पे आज फिर से सख्त घाव लगे थे। जिस शख्स के निकाह में थी वो आज 10 साल बाद वापस लौटा तो उसे कोई भी याद न था। अना जानती थी उस वक़्त शामी सख्त टेंस होगा। वो छत की मंडीर पे बैठा अपना गुस्सा ठंडा कर रहा था। अना भी उसके पास जा बैठी। बहुत गुस्सा आ रहा है। वो अपने भाई को हैंडल करना अच्छी तरह जानती थी। क्या नहीं आना चाहिए? उल्टा सवाल किया। दोनों भाई बहन टांगे नीचे लटकाए बैठे अपने अपने दिल को संभाले हुए थे। शामी, क्या तुम सब कुछ वक़्त पे नहीं छोड़ सकते? लहजा तल्ख हुआ। काश ये जितना कहना आसान है करना भी उतना ही आसान होता। वो हक पे था। उसे गलत कहना वो ख्वाब में भी नहीं सोच सकती थी। हैरत तो मुझे दीजे पे है। 5 साल से ऊपर हो गए हैं उन लोगों ने इन्हें अपने घर से निकाल दिया और पलट के खबर तक न ली, और ये आज तक इन्हीं का काम दम भरती हैं जो उन्हें याद रखना भी गवारा नहीं करते। दांत पीसता हुआ वो बोला, हर एक अपना दीन ईमान है, हमें किसी से क्या लगे, हमें अपने कर्म से ही रखने चाहिए। तहम्मुल से समझाया, अना, शी डिजर्व्स। जिस तरह वो हर वक्त मेरा हान करती हैं ना, उनके लिए सिर्फ वो शहीर खान ही हैं। हम तो कुछ भी नहीं है ना। हमारा प्यार तो उनके लिए कोई माने ही नहीं रखता। इन्हें बस अपने पोते से ही मतलब है, नवासों से नहीं। मुंह फेरते वो अंदाज का गुस्सा निकालने लगी। और फिर ऐसी बात नहीं शामी, हम सब से बहुत प्यार करती हैं। शहीर के नाम पे अना का दिल बुरी तरह धड़का था, लेकिन अपने एहसासात जाहिर नहीं किए। मतलब पस्ती की दुनिया। और आज वो आता है और उनका पोता और उन्हें लेने देखना, एक लम्हा नहीं लगाएंगी उनके साथ जाने में, सब भूल जाएंगी। बस वो जो कहेगा वही करेंगी। शामी गुस्से का शुरू से ही तेज था और तुम निकाह पढ़ा दिया बचपन में भेड़ बकरियों की तरह। अब वो जो चाहेगा वही होगा। तुम्हारे एहसासात जाएं भाड़ में। वो सच बोले जा रहा था और अब बहुत कड़वा होता जा रहा था। अना बहुत बर्दाश्त नहीं कर पाई। चलो उठो, नीचे चलते हैं, खाना खाते हैं। हम तुम्हारी वजह से मैंने भी नहीं खाया, बहुत जोरों की भूख लगी है। शामी का हाथ थामे वो उठी, और मुझे भूख नहीं है, मुंह लटकाया मेरी खातर, वरना मैं भी नहीं खाऊंगी। प्यार भरी धमकी। अना आपी साथ की छत की मंडीर से आबी ने मुंह निकाला। लो, इसकी कसर थी। शामी ने मुंह बिगाड़ा। क्या हुआ? अना आगे बढ़ी। अना आपी, ये अम्मी जान ने बिरयानी बनाई है, आपके लिए दी है, यही से ले लेंगी या दरवाजे से आए हम? कहते साथ सवाल भी किया, कहो आके खिला भी जाएं। शामी ने चिढ़ के कहा। अना बस मुस्कुरा ही सकी। यहीं से दे दो प्यारी। अना ने प्लेट थामी और खा के बताइएगा कि कैसी बनी है। जग से कहती एक नज़र शामी पे भी डाल गई। जी अच्छा, हाँ जैसे ही खुद बनाई हो। बाप नवाब है, नवाब इब्ने नवाब, और इंतहाई कंजूस। ऊपर से बेटी बिरयानी की प्लेट लेके आई है। और फिर नवाब साहब को भी बता देना था इस प्लेट के बाबत, ताकि नींद तो हराम होती। शामी ने अब की बार गुस्सा आबी पे उतारा। अना ने इशारे से बाज रहने को कहा, लेकिन उसे कहाँ ब्रेक लगने वाली थी। वो तो अपने अंदर का गुस्सा निकाले जा रहा था। हमारे वालिद मोहतरम बिल्कुल भी कंजूस नहीं है, आपको गलतफहमी हुई होगी। अपनी दोनों चोटी आगे करते हुए वो उस वक़्त शामी को बहुत बुरी लगी थी, जिसकी वजह से वो अपने गुस्से पे कंट्रोल नहीं करने पा रहा था। अपने वालिद मोहतरम से पूछना, जेब में कभी 10 रुपए का नोट भी रख लिया करें, गलती से कभी भी
کسی کو ضرورت پڑ سکتا ہے تو ہونے چاہیے، اگر نہیں ہے تو میں دے دیتا ہوں۔ شامی غصے سے اٹھ کے اب منڈیر کے پاس آیا جہاں وہ منہ نکالے کھڑی تھی۔ ہمیں دیر ہو رہی ہے آپی، ہم جا رہے ہیں، کہتے ہی وہ جھپاک سے غائب ہوگی۔ شامی تم بھی نہ حد کرتی ہو، ایک تو وہ بیچاری بریانی لے کر آئی اور تمہاری فیورٹ، بجائے شکریہ کہنے کے تم نے اسے ڈانٹ دیا۔ بریانی نہیں، چوری کی بریانی چھپا کے لاتی ہے چورنی، باپ 10 روپے دے نہیں سکتا اور بیٹی بریانی لا کے کھلاتی ہے۔ کافی اونچا بولتا وہ انا کے ساتھ نیچے اترا تھا، جبکہ ساتھ دیوار ٹیک لگائے اس معصوم کے دل پہ کیا بیتی تھی یہ بس وہی جانتی تھی، جو اپنے حصے کی بریانی شامی کے لیے لے کر آئی تھی اور اس کی فیورٹ ہے، جبکہ وہ اسے چورنی کا خطاب دے رہا تھا۔ یہ سنتے ہی اس کے دل پر چوٹ لگی، آنسو صاف کرتی وہ بھی دل پہ لگے زخموں کے ساتھ نیچے اتر گئی تھی، اور نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی باتیں اس کے ذہن پر رقص کر رہی تھیں، اور اسے بہت افسوس ہوا کہ میں اتنے پیار سے شامی کے لیے بریانی لے کے گئی، لیکن اس نے بھی اس کا دل توڑ دیا۔ پارٹی اپنے عروج پہ تھی، ہر طرف گہما گہمی تھی، بڑے بڑے بزنس مین اپنی بیٹیوں کے ہمراہ پارٹی میں موجود تھے۔ خانزادہ فیملی پورے جوش و خروش سے اس فنکشن میں اپنا آپ شو آف کر رہے تھے۔ خواتین کی الگ محفل تھی تو جینٹس الگ سائڈ پہ تھے، لیکن خاندان اور فرینڈ سرکل کی لڑکیاں شہیر خانزادہ کی ایک جھلک کے لیے تڑپ رہی تھی، جبکہ وہ اپنی دادی ڈی جے کو ڈھونڈ رہا تھا۔ جب صبر نہیں ہوا تو ماں سے پوچھ ہی لیا، ماما جان ڈی جے اور پھپھو کی فیملی کہاں ہیں؟ بیٹا وہ شاید نہیں آئے۔ ساڑی کا پلو ٹھیک کرتے ادھر ادھر نظریں گھمائیں اور وہ دیکھتا رہ گیا، کیا مطلب نہیں آئے؟ جب سب یہاں موجود ہیں تو وہ پورا خاندان یہاں ہے تو وہ کیوں نہیں ہے؟ شہیر کو حیرت ہوئی، وہ اپنی حیرت میں ڈوبا سوال پہ سوال کرتا جا رہا تھا۔ بیٹا دعوت دے دی تھی، اب وہ کیوں نہیں آئے اس پہ بعد میں بحث کر لیں گے، لیٹس کٹ دا کیک، دھیمے لہجے میں کہتی وہ حیران ہوتے شہیر کے ساتھ لیے اسٹیج کی جانب بڑھ گئیں۔ سب کی ڈھیروں تالیوں میں کیک کاٹا گیا۔ رافعہ خانم نے کیک کا ایک پیس بیٹے کے منہ میں ڈالنا چاہا، جسے اس نے پیچھے کر دیا، اور ایک لمحے کو تو رافعہ خانم کے اندر تک سناٹا چھا گیا تھا۔ پلٹ کے حیرت سے بیٹے کو دیکھا، ماما جان مجھے کیک پسند نہیں، سہولت سے انکار کرتا وہ اسٹیج سے نیچے اترا۔ اسی لمحے رافعہ خانم اس کی کلائی تھامی، شہیر بیٹا میری بات سنو، کدھر جا رہے ہو؟ سر وہ کیسر کا آدمی تھا جس نے گولی چلائی، اب وہ ہماری حراست میں ہے۔ آفتاب اس وقت ہاسپٹل میں تھا اور اس کا سارا دھیان آپریشن تھیٹر کی جانب تھا، جہاں ڈاکٹر اور لڑکی کا ٹریٹمنٹ کر رہے تھے، اور آفتاب پہلی بار یوں کسی کے لیے پریشان ہوا تھا۔ اتنے میں ڈاکٹر باہر آپریشن تھیٹر سے نکلا اور آفتاب کی جانب بڑھا، گھبرانے کی ضرورت نہیں خان صاحب، اب وہ خطرے سے باہر ہے، گولی چھو کر گزری تھی۔ ڈاکٹر صاحب کے کہنے پہ آفتاب نے سکون کا سانس گہرا خارج کیا اور سعدی کی جانب مڑا۔ وہ شخص مجھے زندہ ہی چاہیے سعدی، آنکھوں میں وارننگ تھی، اور سعدی نے سر اسبات میں ہلایا اور پیچھے ہو گیا۔ جی سر، آپ کا حکم سر۔ آنکھوں پر آفتاب کا رخ ابھی بھی آپریشن تھیٹر کی جانب تھا، جہاں وہ لڑکی تھی جس نے آج اس پہ احسان کیا تھا، اس کی جان بچا کے۔ دھیرے سے دروازہ کھولتا وہ اندر آیا اور وہ تکیے کے سہارے آنکھیں موندے لیٹی تھی۔ اب کیسی ہیں آپ؟ پاس جاتے دھیرے سے پوچھا تو اس لڑکی نے آنکھیں کھول دیں۔ آنکھیں کھولتے ہی اس نے دیکھا بہت مزے میں، بس گولی ہی تو لگی ہے، طنز سے مسکراتے ہوئے جواب آیا۔ آفتاب کا سر جھک گیا۔ آپ کو میری وجہ سے اپنی جان خطرے میں نہیں ڈالنی چاہیے تھی، کیوں آپ نے ایسا کیا؟ وہ اسے پوچھنے لگا کہ کسی اور کی وجہ سے آپ نے گولی کھا لی۔ آفتاب کو اس کا یہ انداز بالکل نہ بھایا۔ آپ کیوں شرمندہ ہو رہے ہیں؟ میں اپنی مرضی سے آئی تھی سامنے، اور اپنی مرضی سے ہی میں نے آپ کے لیے گولی کھائی۔ اب کی بار لہجے میں تلخی تھی اور رخ بھی پلٹ لیا تھا۔ شرمندہ؟ آفتاب نے دل میں سوچا، عجیب لڑکی ہے، خود ہی سب عکس کر رہی ہے۔ سر جھٹکا، آپ کے گھر سے کسی کو بلوانا ہے تو میں انفارم کر دوں؟ کوئی نہیں ہے میرا، آفتاب کی طرف رخ کرتے ہوئے سخت لہجے میں کہا۔ موبائل نکالتے آفتاب کے ہاتھ پل بھر کو رکے۔ آپ یہاں اکیلی، مطلب کوئی تو ہوگا؟ آفتاب کنفیوز ہوا، وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ آپ فکر نہ کریں اور جائیں، ڈاکٹر جیسے ہی مجھے ڈسچارج کریں گے میں بھی چلی جاؤں گی، میرے بارے میں فکر کرنے کی ضرورت نہیں۔ اجنبیت سے کہتے وہ چہرے سے معصوم لڑکی آفتاب کو سخت ٹوکر کھائے
ठोकर खाए लगी। और मैंने बिल पे कर दिया है। फिर भी किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो ये कार्ड है, आप कॉल कर लीजिएगा। इस लड़की ने कार्ड ना थमा, बल्कि आंखों पे एक बाजू रख लेटी थी, क्योंकि दूसरी तो वो जख्मी कर चुकी थी। आफताब ने कार्ड साइड टेबल पे रखा, जबकि वो लड़की टच से मस न हुई। बहुत ही अकड़ मिजाज है, आफताब दिल ही दिल में बोला और बाहर की जानिब रुख कर गया। आफताब के जाने के बाद उसने धीरे से आंखें खोली और साइड टेबल पर पड़ा कार्ड उठाया और आंखें फिर से मूंद ली। कार्ड को देखते ही उसने दोबारा से, एक गहरा राज था उन काली आंखों में जो कोई नहीं जानता था सिवाय उन काली आंखों के। लेडीज एंड जेंटलमैन, मे यू हैव अटेंशन प्लीज। राफिया खानम ने अचानक शहीर का हाथ थाम के वापस स्टेज की तरफ मोड़ा और सबको अपनी तरफ मतवज्जा किया। आज मेरा बेटा शहीर खानजादा पूरे 10 साल बाद पाकिस्तान वापस लौट आया है और हम सब बेइंतहा खुश हैं, कहते साथ ही शहीर को अपने साथ खड़ा किया। अरबाज खान भी सर फखर से बुलंद करते साथ खड़े हुए। तबस्सुम और इबाद खान भी सामने खड़े उनके अंदाज और अतवार देख रहे थे, जबकि उनकी शमसा खाला अपनी दोनों जवान बेटियों अरूज और सारा के साथ खड़ी बहुत फख्र से बहन को देख रही थी, जो स्टेज पे खड़ी थी और अब अनाउंसमेंट करने वाली थी, जो यकीनन वो जानती थी कि क्या कहने वाली हैं। शहीर खानजादा के आने की खुशी पे हमने ये ग्रैंड पार्टी रखी है और अब हम एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट करने जा रहे हैं। खान साहब, इजाज़त है? एक अदा से अरबाज खान से झुक के मुस्कुराते हुए पूछा। जी हानम, उन्होंने भी सर तस्लीम हम किया। फिर शहीर तो बस देखे जा रहा था कि ये क्या हो रहा है। अरूज, यहाँ आओ बेटा, बहुत प्यार से बहन की बेटी को बुलाया। अरूज शर्माती हुई स्टेज की जानिब बढ़ी। हम आज अपने बेटे शहीर खानजादा का रिश्ता अपनी बेटी, प्यारी बेटी अरूज के साथ तय करते हैं। हाल तालियों में गूंज उठा। शमसा खाला के तो दिल की मुराद पर आई। शहीर खानजादा ने हैरत से माँ को देखा, जो अरूज को केक खिला रही थी। वो शर्मा के खा रही थी और इसी असना में आफताब शेर खान अंदर दाखिल हुआ। अनाउंसमेंट में वो भी सुन चुका था, जो उसे सख्त नागवार गुजरी थी। एक पल को शहीर और आफताब की नजरें मिली। आफताब लम्ब पीछे नफी में सर हिलाता वहां से निकलता चला गया। तबस्सुम खान ने आफताब को वहां से जाता देख परेशानी में उसके पीछे हो ली। एपी एक मिनट, शायद कोई गलतफहमी हुई है यहाँ। शहीर ने माँ की तरफ मुड़ते निहायत संजीदगी से कहा। सभी की नजरें स्टेज पे थीं। कैसी गलतफहमी बेटा? आपका रिश्ता तय हुआ है अरूज के साथ, बज़ाहिर मुस्कुराते कहा, जबकि अंदर ही अंदर वो पीछे-ताप खा रही थी। जब मैं ऑलरेडी निकाह में हूँ तो रिश्ता कैसे तय कर सकती हैं आप? शहीर के माथे पे बल पड़े हैं, वहीं हासदीन के चेहरे खिल उठे। अब आएगा मजा। इबाद खान जेरे लब बड़बड़ाए। वो खत्म हो जाएगा, इस बचपन के निकाह को कोई वैल्यू नहीं, स्पार्ट अंदाज में कहा। आपके लिए दो बदू जवाब आया। राफिया खानम ने बेटे को हैरत से देखा, जो उनके साथ सवाल जवाब कर रहा था और आंखों में आंखें डाल के। मेरे लिए मेरा निकाह बहुत अहमियत रखता है मामा जान, चाहे वो बचपन में ही क्यों ना हुआ हो, हर लफ्ज पे जोर देते हुए कहा और एक नज़र आंखें फाड़े देखती अरूज पे डाली और स्टेज से नीचे उतरता चला गया। अरूज की आंखें झिलमिला गईं। अरूज, फिक्र न करो, मेरे शहीर की दुल्हन तुम ही बनोगी, वादा है मेरा। गले लगाते धीरे से उसके कान में कहा तो वो रोती हुई आंखों से मुस्कुरा दी। अरबाज खान अपने भाई की आंखों में अपने लिए तमस्खर देख चुके थे, इसलिए वो पीछे-ताप खाते वहां से जा चुके थे, जबकि पार्टी में अब खाना पीना शुरू हो गया था। यही तो चाल होती है बड़े लोगों की, जब कोई चीज़ आपके खिलाफ जाने लगे, लोगों का ध्यान खाने की तरफ लगा दें कि वो बाकी सब भूल जाएं। खानम बेगम अपने बेटे के इस हरकत पर बहुत ज़्यादा परेशान होगी। बेटा, क्या हुआ? इतनी देर लगा दी आने में? तबस्सुम खान ने आफताब के पीछे कमरे में आई। जी बस देर होगी, काम में मुड़ते हुए प्यार से कहा। बेटा आओ, आपकी जेठानी, ये आपकी जेठानी कुछ ज़्यादा स्पीड से नहीं चल रही? घड़ी कलाई से उतार कर साइड पे रखता वो बेड पे बैठता बोला। बस बेटा, उनकी जल्दबाजियां ही तो
خراب ہوتی ہیں، خیر ان کی اپنی اولاد ہے نا، ہمیں کیا لینا دینا۔ تبسم خان نے اپنا دامن بچایا، رافعہ خانم سے پنگا کہاں لے سکتی تھیں؟ ہم سب جانتے ہیں کہ شہری کا نکاح ہو چکا ہے، اور اس کے باوجود خیر اس شہری کو دیکھیں بجائے اپنی دیجے کی بابت جانے وہاں اسٹیج پہ کھڑا رشتہ طے کر رہا تھا۔ عجیب ہی لگا مجھے تو۔ آفتاب کو یہ سارا خاندان ہی بہت عجیب لگتا تھا۔ وہ یہاں تھا تو صرف اپنی ماں کی وجہ سے، جو اپنے شوہر کو چھوڑنا تو دور کی بات ان سے بنا سانس بھی نہیں لے سکتی تھی، اسی وجہ سے ان کو ان کے ساتھ رہنا پڑا۔ آفتاب بھائی، اچانک شہری کی آمد پہ وہ دونوں چونکے۔ آفتاب کھڑا ہوا تو شہری پاس آیا، دونوں ایک دوسرے کے گلے لگے۔ آفتاب بھائی کہاں تھے آپ؟ تبسم خان وہاں سے باہر چلی گئی تو ان دونوں کو اکیلا چھوڑنا چاہتی تھی تاکہ دونوں اپنے دل کی باتیں کر سکیں۔ کیسے ہو؟ آفتاب نے اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ یہاں آنے سے پہلے بہت اچھا تھا۔ شہری بہت دکھی لگا۔ آفتاب نے اس کے کاندھے پہ ہاتھ رکھا۔ بہت وقت بیت گیا شہری، بہت کچھ بدل گیا ہے یہاں۔ آفتاب نے گمبھیر لہجے میں کہا، میری دیجیے یہاں نہیں، میرا بالکل بھی دل نہیں لگ رہا یہاں، بس جی چاہتا ہے واپس چلا جاؤں۔ شہری کی آنکھیں لال ہوئی تھیں۔ آفتاب جو کہ اسے ہی دیکھے جا رہا تھا، واپس جانا مسئلے کا حل ہے کیا؟ آفتاب نے اس کی جانب سوالیہ نظروں سے دیکھتے پوچھا۔ پھر آپ بتاؤ یار، کیا کروں؟ شہری نے مڑ کر آفتاب کو دیکھا۔ اس مسئلے کا حل نکالو، یہ بھی میں بتاؤں؟ آفتاب نے اٹھتے ہوئے گہرے سانس خارج کرتے ہوئے کہا، کہاں سے ڈھونڈوں دیجے کو؟ پھپھو کے گھر بہت عرصہ پہلے گیا تھا، یاد نہیں نا ایڈریس؟ یہ لو۔ آفتاب نے ایک پیج پہ ایڈریس لکھ کے شہری کو تھمایا۔ شہری نے حیران ہوتے ہوئے آفتاب کو دیکھا۔ اپنی دیجے سے مل لو جا کے۔ آفتاب نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے محبت سے کہا، بھائی آپ کے پاس ایڈریس؟ تھینک یو بھائی۔ شہری آفتاب کے گلے لگا اور پھر اس کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کمرے سے نکل گیا۔ میں دیجے کو واپس لے کے آؤں گا، شہری نے پورے یقین سے کہا۔ تمہیں کیا لگتا ہے وہ واپس آئیں گی؟ ایک آئی برو اچکاتے ہوئے پوچھا گیا۔ کیوں واپس نہیں آئیں گی؟ شہری نے حیران ہوتے ہوئے۔ شہری چلتا ہوا آفتاب کے پاس آیا۔ اور ایک بات پوچھوں آپ سے، انہیں یہاں سے گئے کتنا عرصہ ہو گیا ہے؟ وہ حیران کن انداز میں پوچھ رہا تھا۔ 5 سال۔ آفتاب تو جیسے ہر سوال کا جواب تیار رکھے بیٹھا تھا۔ شہری نے اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرا اور سوچنے والے انداز میں آفتاب کو دیکھا۔ باقی ساری سچائی دیجے سے مل لو، وہ بتا دیں گی۔ آفتاب کہتے ہوئے کبڈ کی جانب بڑھا اور اسے شہری ہمیشہ سے ہی اپنے چھوٹے بھائیوں جیسا لگتا تھا، اور بچپن بھلے ایک ساتھ کم گزرا تھا لیکن جتنا وقت ایک ساتھ گزرا تھا چاہت بھری گزرا تھا، اور یہی چاہت رافعہ بیگم کو نہ بھاتی۔ شہری کو یہاں سے دور بھیج دیا۔ شہری کو یہاں سے دور بھیجنے کے پیچھے اور کتنے راز تھے، یہ تو وقت ہی بتانے والا تھا۔ صبح فجر کی نماز کے بعد جمیلہ خاتون قرآن پاک کی تلاوت میں مشغول تھی۔ آج دیجے ان کے ساتھ نہ تھی، کل سے ان کی طبیعت ناساز تھی تو آج نماز پڑھ کر لیٹ گئی تھی۔ شہیر خانزادہ کا پاکستان آنا لیکن ان تک نہ پہنچنا انہیں اندر ہی اندر کھائے جا رہا تھا۔ امی جان، ناشتہ بن گیا ہے، آ جائیں۔ فضا نے ماں کو پکارا تو وہ اسبات میں سر ہلاتی اپنی تلاوت مشغول رہیں۔ فضا اپنے اور انا کے مشترکہ روم کی جانب بڑھی۔ پڑھ لی نماز؟ پیار سے بہن کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ جی۔ جائے نماز کو فولڈ کرتے اب فضا کے پاس آئی۔ کیسی رہی شادی؟ انجوائے کیا؟ ہاں، اچھا وقت گزر گیا لیکن مجھے جانا اچھا نہیں لگا۔ فضا نے لمبا سانس خارج کیا۔ کیا ہوا؟ جاتے ہوئے تو بہت ایکسائٹڈ تھی، اب ایسا کیا ہوا جو یوں مرجھا رہی ہو؟ انا کو اس کا انداز تھوڑا عجیب لگا۔ کہیں میکائل بھائی نے تو کچھ نہیں؟ انا کے جو دماغ میں آیا بول دیا۔ ارے نہیں، انہوں نے کیا کہنا ہے، وہاں عورتیں ہی بس عجیب سی باتیں کر رہی تھی، بنا رخصتی کے جانا اچھا نہیں نا؟ اچھا، انڈائریکٹلی فضا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اس میں آپ کا کیا قصور؟ یہ تو ہمارے بڑوں کو سوچنا چاہیے جو ہمیں ایسی مشکل میں ڈال دیتے ہیں۔ انا نے اٹھتے شیشے کے آگے کھڑے ہوتے گیلے بالوں میں کنگھی کرتے ہوئے فضا کے اس ریشم سے کالے لمبے بالوں کو دیکھتے ہوئے رہ گئی۔ وہ بال نہیں کٹواتی تھی اور اپنے بالوں کی بہت کیئر کرتی تھی، اسی لمحے تو فضا نے بھی اس کے بال دیکھ کھو جاتی تھی۔ کیا ہوا؟ بالوں کو یوں ڈھیلا چھوڑتے ہوئے وہ واپس
फिजा के पास आ बैठी। सुना है शेरी वापस आ गया है, धीरे से कहती। बहन के चेहरे पर उतार चढ़ाव भी मुलाजा किया, लेकिन वो बिल्कुल सपाट चेहरा लिए हुए थी। क्या करें? वो लापरवाह अंदाज दूजार खड़ी हुई। क्या तुम्हें फर्क नहीं पड़ता अना? फिजा उठ के उसके पास जाके पूछने लगी। हमारे लिए नहीं आया, जिनके लिए आया है उन्हें फर्क पड़ना चाहिए। अब की बार अंदाज में तलखी थी। बच्चियों बच्चियों आ जाओ, हातून बीबी बुला रही थी नाश्ते पे। गफूरा, जो उनकी बहुत पुरानी मुलाजिमा थी, दुनिया में उनका कोई ना था, यही रहती थी और सब काम भी कर दिया करती थी, लेकिन घर के अफराद नहीं, इन्हें मुलाजमा नहीं, घर का फर्द ही समझते थे। जी अम्मा, आप चलें, हम अभी आए। फिजा ने दुपट्टा फैला के लिया और अना को लिए बाहर आए, जहाँ तकरीबन सभी जाग रहे थे। बरसों से रवायत थी कि सुल्तान हाउस की के सब मिलकर नाश्ता करते, और आज जो भी वैसे चली आ रही थी। स्वाए शाहिर सुल्तान के, वो इस बात के खिलाफ चाहता था, जिनसे बड़ा मना करते। अजीब बागी तबीयत का इंसान था वो। सब जानते हुए भी कि सब एक साथ नाश्ता करते हैं, लेकिन फिर भी उसकी ज़ात पर कुछ असर नहीं पड़ता। बहुत मज़े में, बस गोली ही तो लगी है। सुबह तैयार होता, अचानक से उसे उस लड़की के अल्फाज याद आए तो सर झटकते मुस्कुराया। आफ्ताब शेर खान मुस्कुराया, वो जो आज तक कभी नहीं मुस्कुराया। वो मुस्कुराया था किसी अजनबी लड़की की बात को याद करके। कोई नहीं है मेरा। खुद पे परफ्यूम का स्प्रे करते हुए अचानक से उसके अल्फाज याद आए तो दिल बेचैन सा हो गया। अगर उसका कोई नहीं है तो वो कहाँ गई होगी? यही सोच आते फौरन सादी को फोन किया और उस लड़की के बारे में पूछा। सर, वो तो रात को ही डिस्चार्ज होकर चली गई थी। कहाँ? मतलब कहाँ? ड्रॉप किया। अपनी बेचैनी बेकाबू पाते हुए वजाहत की। सर, उन्होंने मदद लेने से इनकार कर दिया था, वो अकेली ही गई हैं। रात को अकेले क्यों जाने दिया? कोई हादसा? आफ्ताब ने लापींचे और फोन बंद कर दिया और फिर परेशान होने लग गया। सादिक को खान का अंदाज आज बदला बदला सा लगा। कौन होगी? कहाँ गई होगी? आफ्ताब के माथे पर पे दो बल वापस अपनी जगह बना चुके थे और वो परेशानी के अंदाज में सोच कर रहा था। अस्सलाम वालेकुम।